अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। अडयाला जेल में कैद इमरान खान ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा की अदालत से एक नई फरमाइश कर डाली है। और इसका बैकग्राउंड क्या है, माजी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या कुछ करती रही और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब इस मामले के ऊपर यू टर्न क्यों लिया है, इस वीडियो में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले एक ख़बर ये भी है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन का एक अहम इजलास होने जा रहा है। 7 जून को जुडिशल कमीशन के इस इजलास में सुप्रीम कोर्ट में 3 जजेस की तैनातियों के मामले के ऊपर गौर होगा और उसके लिए लाहौर हाई कोर्ट के 6 मोस्ट सीनियर जजेस और सिंध हाई कोर्ट के 3 मोस्ट सीनियर जजेस के नामों के ऊपर गौर होगा। जुडिशल कमीशन वो फोरम है जिसमें आला अदलिया के जजेस की अपॉइंटमेंट होती है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा जुडिशल कमीशन के सरबराह हैं और जिन लाहौर हाई कोर्ट के 6 जजेस के नामों के ऊपर गौर होगा कि उनको सुप्रीम कोर्ट में, उनमें से 2 जजेस को सुप्रीम कोर्ट में लाना है या नहीं। ये सीनियरिटी लिस्ट में 6 जजेस, जिसमें चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट शहजाद अहमद मलिक भी शामिल है। सिंध हाई कोर्ट के जिन 2 जजेस के नामों के ऊपर गौर होगा उनमें चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट अकील अहमद अब्बासी का नाम भी है। जस्टिस अकील अहमद अब्बासी जो सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, वो एक तवील अरसे से 2011 से सिंध हाई कोर्ट में खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। जजेस की अपॉइंटमेंट के मामले के ऊपर काफ़ी ज़्यादा जुडिशरी के अंदर तकसीम रही है माजी में, लेकिन इस मामले को स्ट्रीमलाइन करने के लिए, हल करने के लिए एक जजेस रूल कमेटी भी बनाई गई थी, जिसमें जस्टिस मंजूर अहमद मलिक, जस्टिस मंसूर अली शाह ने कुछ तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं, तमाम मेंबरान हैं, उनसे इस मामले पे राय लेके कुछ रूल्स भी तय किए थे। और उसमें एक रूल में एक ये भी लिखा हुआ था कि सुप्रीम कोर्ट में जज की तैनाती के लिए एक जज की तैनाती के लिए हाई कोर्ट के 3 जजों के नामों के ऊपर गौर हो रहा है। तो अब इस मामले पे 7 जून को देखना ये है कि क्या डेवलपमेंट होती है। अब आते हैं अहम ख़बर के ऊपर कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किस तरह से यू टर्न लिया है और माजी में क्या कुछ होता रहा। तो नैब तरामीम इंट्रा कोर्ट अपील केस की बराह रास्त नशरियात दिखाने के लिए, लाइव स्ट्रीमिंग दिखाने के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमत ने एक मुतफर्रिक दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाई है। और उस दरख्वास्त में यह मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि नैब तरामीम इंट्रा कोर्ट अपील की जो समात है उसकी लाइव ट्रांसमिशन दिखाई जाए, बराह रास्त नशरियात दिखाई जाएँ। जी हाँ, ये वही नैब तरामीम इंट्रा कोर्ट अपील केस है जिसमें पहले इमरान खान ने ज़ाती हैसियत में अदालती कार्रवाई में हिस्सा लेने की ख्वाहिश का इजहार किया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने इमरान खान की इस इस्तदा को मंजूर किया और उनको वीडियो लिंक के ज़रिए अदालती कार्रवाई का हिस्सा बनने की इजाज़त दी। और जो पहली समात थी जिसमें वीडियो लिंक के ज़रिए इमरान खान पेश हुए, उनकी एक तस्वीर भी बड़ी वायरल हुई। बाद में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए अडयाला जेल में इमरान खान ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा को दबंग आदमी भी करार दिया। जी अलग बात कि इससे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शदीद तनकीद करती रही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा पे, और ट्रोलिंग भी सोशल मीडिया के ऊपर इस मामले के ऊपर बहुत ज़्यादा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ होती रही है। तो अब ये दरख्वास्त खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की हुकूमत है, उनके वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर हैं। तो अब उनकी जानिब से ये दरख्वास्त की गई है कि हमारी अदालती कार्रवाई को बराह रास्त उसकी नशरियात दिखाई जाए। लेकिन माजी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस मामले के ऊपर क्या मौक़िफ़ रहा है, ये बहुत दिलचस्प हक़ाइक़ आपके सामने रखते हैं। हुआ कुछ यूँ कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा जब सीनियर जज थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, तो उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिल के जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा को बतौर जज ओहदे से हटाने के लिए एक सदारती रेफरेंस भेजा। ये सदारती रेफरेंस सदर मुमलिकत आरिफ अलवी की जानिब से भेजा गया और इसका मकसद ये था कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा को सुप्रीम कोर्ट के जज के तौर के ऊपर ओहदे से हटाया जाए। इस रेफरेंस को जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने
سپریم کورٹ میں آرٹیکل 184(3) کے تحت چیلنج کر دیا۔ جب سماعت کا آغاز ہوا تو ایڈوکیٹ منیر ملک پیش ہوئے قاضی فائز عیسیٰ کے وکیل کے طور کے اوپر۔ بڑے زبردست دلائل دیے گئے اور پھر اس کے بعد اکثریتی فیصلے نے قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف صدارتی ریفرنس ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا۔ لیکن جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ اور بچوں کے ٹیکس ریٹرنز کا معاملہ FBR کو بھیجا گیا۔ اس کے اوپر بہت زیادہ تنقید ہوئی اور یہ کہا گیا کہ یہ فیصلہ انصاف کے اصولوں کے خلاف ہے۔ جب ریفرنس ہی نہیں بنتا تو اس ریفرنس کے ایک حصے کو میں سے اٹھائے کچھ مواد کو اٹھا کے اس کو FBR کو بھیجنا یہ انصاف کے اصولوں کے منافی ہے۔ پھر اس فیصلے کے خلاف ریویو فائل ہوا اور جب ریویو فائل ہوا تو قاضی فائز عیسیٰ بطور سینئر جج ذاتی حیثیت میں پیش ہوئے۔ یہ عدالتی تاریخ کا واحد کیس تھا جس میں ایک جج نے خود کو ڈیفینڈ کیا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے خود دلائل دیتے ہوئے ایک متفرق درخواست دائر کی اور اس درخواست میں انہوں نے موقف اختیار کیا تھا کہ میری عدالتی کارروائی کو براہ راست نشر کیا جائے، PTV کے اوپر یہ نشریات دکھائی جائیں۔ اس کے علاوہ تمام پرائیویٹ TV چینلز کے اوپر ان عدالتی پروسیڈنگ کو براہ راست نشر کیا جائے۔ اس درخواست کو اکثریتی بینچ نے سپریم کورٹ نے رد کر دیا، یہ کہہ کے ایک تو کہ ریویو میں متفرق درخواست نئے سرے سے ہم انٹرٹین نہیں کر سکتے، اور دوسرا اس معاملے کو انتظامی سطح کے اوپر جو ہے وہ فل کورٹ میٹنگ کے ذریعے طے کیا جائے۔ لیکن اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی اور اس وقت کے وفاقی حکومت کے وکیل ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے سپریم کورٹ میں یہ موقف اختیار کیا کہ لائیو سٹریمنگ کی آئین و قانون میں کوئی گنجائش نہیں ہے، اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ریویو میں یہ درخواست انٹرٹین نہیں کی جا سکتی۔ اس موقف کو سپریم کورٹ نے اس وقت اکثریتی فیصلے نے تسلیم کیا تھا اور یوں لائیو ٹرانسمیشن کی درخواست جو ہے وہ اکثریتی فیصلے سے رد کر دی گئی تھی۔ تاہم اس وقت کے جسٹس مقبول باقر جو اب ریٹائر ہو چکے ہیں، اس وقت کے جسٹس منظور احمد ملک جو اب ریٹائر ہو چکے ہیں، اس وقت کے جج جو اس بینچ میں حصہ تھے، جو اب بھی جج ہیں اور مستقبل میں چیف جسٹس بنیں گے قاضی فائز عیسیٰ کے بعد، جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس مظہر عالم میاں خیل، ان 4 ججوں نے لائیو سٹریمنگ کی درخواست کو منظور کیا تھا، لیکن وہ اقلیتی فیصلہ تھا۔ تو اب جب پاکستان تحریک انصاف کے سابق سربراہ عمران خان اب یہ خواہش رکھ رہے ہیں کہ ان کی عدالتی پروسیڈنگ کو براہ راست دکھایا جائے، جبکہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کا موقف مختلف تھا۔ پاکستان تحریک انصاف اس وقت لائیو سٹریمنگ کی مخالف تھی اور اس وقت کے وفاقی وزراء جو ہیں وہ پریس کانفرنسز کرتے تھے، سوشل میڈیا کے اوپر ٹرولنگ ہوتی تھی۔ لیکن اب جب اپنی باری آئی تو وہی پاکستان تحریک انصاف ہمیں یو ٹرن لے کر دوسری طرف کھڑی نظر آتی ہے اور یہ موقف اختیار کر رہی ہے کہ وہ سہولت ہمیں دی جائے، جبکہ ماضی میں یہی پاکستان تحریک انصاف لائیو سٹریمنگ کے خلاف تھی اور اس کے خلاف موقف اختیار کیا جاتا تھا کہ لائیو سٹریمنگ نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن اب جب اپنی باری آئی تو عمران خان یہ چاہتے ہیں کہ وہ جو بات کہیں وہ براہ راست تمام TV چینلز اور سپریم کورٹ کے جو YouTube چینل ہے اس کے اوپر نشر ہو سکے۔ تو یہ خواہش ہے عمران خان کی، لیکن اس خواہش یا اس فرمائش کو الٹیمیٹلی سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے ہی ڈیسائیڈ کرنا ہے، اور سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے اگر طے کر لیا کہ لائیو سٹریمنگ کی پرمیشن دی جائے تو پھر عدالتی کارروائی جو ہے براہ راست دکھائی جائے گی، اور اگر یہ استدعا مسترد ہوئی تو پھر ان کو یہ نشریات نہیں دکھائی، یہ لائیو سٹریمنگ جو ہے وہ نہیں دکھائی جائے گی۔ سب سے اہم بات، عمران خان کے وکیل ایڈوکیٹ خواجہ حارث جو ہیں وہ اس کیس میں آرگیومنٹ کریں گے، اور یہ بات بظاہر نظر آ رہی ہے کہ عمران خان جو ہے وہ اس معاملے کے اوپر قانونی بحث، قانونی نکات کورٹ کے سامنے نہیں رکھ سکتے کیونکہ وہ وکیل نہیں ہیں۔ انہوں نے کوئی بات کرنی ہے تو شاید پولیٹیکل بات ہی کرنی ہے۔ ایک ویو یہ بھی آ رہا ہے کہ عدلیہ کو، اعلیٰ عدلیہ کو سیاست کے لیے اپنے عدالتی فورم کو استعمال نہیں ہونے دینا چاہیے۔ تو لیٹس سی جوڈیشری اس معاملے پہ کیا ڈیسائیڈ کرتی ہے، کیا عمران خان کو کی جو گفتگو ہے کیا وہ براہ راست نشریات ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، یہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ ڈیسائیڈ کرے گی۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے میں آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔